कमेंट देने के लिए देने से आप अपना कद छोटा करते हो, किसी और का कद छोटा नहीं होता। मर्द को औरत कहना, मर्द को के साथ तो कुछ नहीं होगा, लेकिन ये औरत के लिए क्या पैगाम है? पाकिस्तान के औरतों के लिए क्या पैगाम है? पाकिस्तान की बेटियों के लिए, बच्चियों के लिए ये क्या पैगाम है? जो सिलेक्टेड है, मैं उनको कहूँगा कि क्या आपको अंपायर की उंगली पसंद आई? और जो जिन्होंने सेलेक्ट किया, मैं उनको पूछता हूँ, उनसे सवाल करता हूँ कि क्या आपको तब्दीली पसंद आई? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ लाइन, मैं हूँ आफ्ताब मुगेरी। जनाब बिलावल भुट्टो साहब आज बड़े गर्जे और बरसे, और आज उन्होंने नुक्ता ये भी उठा दिया कि किसी की भी तजलील करना, जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब अगर किसी मर्द को औरत करार देते हैं तो औरतों की तोहीन है, उन माँ बेटियों की तोहीन है, उन बहनों की तोहीन है जो कि जनाब इमरान खान यानी कि मुल्क के वज़ीर आज़म को नहीं करनी चाहिए। इसके साथ साथ शेख रशीद साहब आज फरमा रहे हैं कि अगर फिटफाट आदमी हैं, मर्द हैं, तो मसला ही क्या है, इसको छोड़ के आगे बढ़े, मुल्क की बात करें और मुल्क के मसाइल की बात करें, और इनको वो सिर्फ यही है कि साहिबा के इशू को लेके बहस क्यों हो रही है मुल्क में। यकीन नहीं, जैसे आज आपने फिरदौस आशिक अवान साहिबा को जो है साहब कह दिया, तो यकीन नहीं उनको भी एतराज़ होना चाहिए, क्योंकि जब आप ऐसे मनसब पे बैठे हैं, मुल्क के वफाकी वज़ीर हैं या मुल्क की जो है बागडोर आपके हाथों में, यानी कि मुल्क के सरबराह हैं, तो आपको ऐसे जुमलों से यकीन नहीं, सोचते भी ना सोचते भी, कुछ करते भी ना करते हुए भी इन अल्फाजों का चुनाव नहीं करना चाहिए, जिससे जो है पाकिस्तान की सियासी माहौल ख़राब हो। आज ऐवान सिंध असम्बली का और ख़ासतौर पर कौमी असम्बली का वही कई रोज़ से हम बैठ के बात कर रहे हैं कि मेरे और आपके टैक्स पेयर के पैसे इस ऐवान में लगते हैं, और इस ऐवान में आज भी खाली यही बहस हो रही थी कि ऐवान चलने देंगे या नहीं देंगे। आज नफीसा शाह ने बहुत से सवाल उठा लिए कि अगर जनाब इमरान खान साहब आके असम्बली के फ्लोर पर अगर माफ़ी नहीं मांगते तो यकीनी तौर पर इस ऐवान से बाहर भी गो इमरान गोर के नारे गूंजेंगे, ना सही ऐवान मुख्तलिफ सूबों में, मुख्तलिफ शहरों में, और वाना तक ये गो इमरान गो के जो है नारे बुलंद होना शुरू हो जाएंगे। इसके साथ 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 बिलावल भुट्टो के इस बात को लेकर, साहिबा के बयान को लेकर आज सिंध असम्बली के ऐवान में भी यही बात होती रही, और आज अराकीन सिंध असम्बली भी जो है इस पर जो है काफ़ी गर्म नज़र आए, और अपोजिशन को आड़े हाथों लिया, हुकूमत ही बेंचों पे बैठे हुए तमाम उन अराकीन ने सिंध असम्बली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ताल्लुक़ रखने वाले कि आखिर ये बयान क्यों आ रहे हैं। और इसके साथ साथ अपोजिशन का मुतालबा बड़ा अहम है कि ख़ास तौर पर जब भी हम हुकूमत या हुकूमत के वज़रा या हुकूमती बेंचों पे बैठे हुए यानी कि कौमी असम्बली में ये सवाल उठाते हैं कि नहीं छोड़ेंगे, पकड़ेंगे, और आज मुराद सईद साहब ने भी वाज़ह तौर पर कह दिया कि हम जब बाप को यानी कि आसिफ अली जरदारी साहब को उनके एहतसाब की बात करते हैं, उनकी पकड़ दकड़ की बात करते हैं, तो बेटे और पप्पो और पापा को जो है बचाने के लिए सामने आ जाते हैं, उनको अब इस ऐवान से, इस हुकूमत से बचने नहीं देंगे। ये बड़े सवाल हैं, इन सवालों को लेकर आज हमारे मेहमान जो स्टूडियो में मौजूद हैं, मैं तारुफ कराता चलूँ, इसरार अब्बासी साहब हैं, सीनियर रहर के इंसाफ से आपका ताल्लुक है, बहुत शुक्रिया सर आपका हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। अली खुर्शीदी साहब हैं, रुकन है सिंध असम्बली में, मुत्तहिदा कम्युनिटी पाकिस्तान से आपका ताल्लुक है, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। शरफ नसर लगारी साहबा हैं, साबिक रुकन है सिंध असम्बली में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनमा हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। मैडम आपकी तरफ आऊँगा कि क्या वजह है कि आज शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि अगर साहिबा कह दिया तो छोड़ दें और आगे बढ़ें, इस बयान को लेके ही फिर क्यों? और आज बिलावल भुट्टो साहब कह रहे हैं कि जी ये तजलील की है जनाब इमरान खान साहब ने कि एक औरतों की, उस माँ की, उस बेटी की, कि आप किसी को भी अगर साहिबा कह दें तो आपको इतराज़ है। तो आप बिलावल भुट्टो साहब की बेताशा स्पीचेस पढ़ी हैं जिसमें उनको साहब को साहिबा कह दिया, साहिबा को साहब कह दिया, तो वो खुद भी तो कहते रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेहरबानी आप लोगों ने मुझे वो कह दिया। आफ्ताब बात ये है कि आप वज़ीर आज़म हो, एक बहुत बड़े उहदे पे फाइज हो और पूरी दुनिया आपको देख रही है, ठीक है, और आप इस तरह बात करते हो कि औरतों के बाद साहिबा, तो इस तरह हमारी औरतों को, औरतों की तजलील हुई है, इससे साबित होता है एक तो आपकी तरबियत, कि आपकी तरबियत किस तरह हुई है, किस माहौल में आपको तरबियत हुई है, और कौन लाया है आपको इस इतने बड़े उहदे पे, और किसकी उंगली पकड़ के आप लाए हो यहाँ पे,
और किस तरह आप बोल रहे हैं, बोलने से अंदाजा आफ्ताब आप भी रहते हैं माहौल में, समाज में हम भी रहते हैं, हमारी भी तरबियत हुई है और आप लोगों की क्या होगी, सब भाइयों की होगी। हमें घर में किस तरह सिखाया जाता है कि तमीज से बात करो, तमीज की दायरे से बाहर नहीं निकलो। और उसके अलावा हमारे पीपल्स पार्टी में हमें तरबियत मिलती है कि इखलाक के दायरे से आप बाहर ना निकलो। और सबसे बड़ी बात, इतनी बड़ी पोस्ट पे आप वजीर आजम हो और ऊपर से आप साहब मर्द को आप औरत कहते हो, इसका मतलब आप गाली देते हो औरत को। औरत क्या कमजर्फ है, औरत कमतर है, क्या है औरत? औरत माँ है, औरत बहन है। इतनी बड़े बड़े उहदों पे औरत नफाइज है। सबसे बड़ी बात, आपकी माँ कौन थी? शौकत खानम कौन थी? माँ थी ना, वो भी क्या थी? औरत थी, साहबा थी या साहेब थी, कौन थी? तो इससे जाहिर होता है, आप यानी समझते हैं कि इस बयान से हमारी फातिमा जिन्ना की तज़लील हुई है, आप हर औरत की, हर औरत की हुई है दुनिया में। इब्ने आदम से लेके अमा हवा से लेके जितनी औरतें हैं, आपने उसको अभी आपने तकरीर सुनी होगी जिनका, जो अभी भागा भगोड़ा वजीर खजाना था, उसने कहा नर का बेटा। अरे बेवकूफ, नर को तो जानवरों को कहते हैं, नर मादी, औरत जो मर्द जो होता है आदम और अमावा, ये अशरफ मखलूकात होते हैं। उनको फरिश्तों ने सजदा किया है, उसमें यही नहीं कहा फरिश्तों ने कि मर्द को हम सजदा करेंगे औरत को नहीं करेंगे, मर्द औरत दोनों को सजदा। अली खुर्शीद साहब, आपकी तरफ आऊंगा, मुत्तहिदा कौम पाकिस्तान और बिल्कुल आप क्या समझते हैं कि ये जो बयान है गैर जरूरी बयान है, इससे गुरेज करनी चाहिए जनाब वजीर आजम और उनकी काबीना को कि इस वक्त मुल्क जिस मुश्किलात से गुजर रहा है, दो चार है, इकनॉमी हमारी डैमेज हो चुकी है, लोग डेली वेजेस पे जो काम करने वाले हैं वो बेरोज़गार होते रहे, मुल्क बेहतरी की तरफ बजाए सिर्फ इस बयानात पे बैठ के हम बहस करें। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया, और मेरे ख्याल से ये नॉन इशू है, नॉन इशू को इशू बनाया जा रहा है। साहब साहेबा साहब यानी कि प्राइम मिनिस्टर की तरफ से भी कहे ना, किसी की तरफ से, वो भी इंसान है। तो मेरा पॉइंट, तो एम के पाकिस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू बड़ा क्लियर है, ये नॉन इशू है। इशू जो है वो एक आम इंसान को, एक आम पाकिस्तानी को इन सब चीज़ों से गर्ज नहीं है। अच्छा, रही बात के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो है वो इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करे, तो खुद पीपल्स पार्टी की क़यादत में से भी जिंदा लोगों को शहीद किया गया, शहीद कह के पुकारा गया, तो उस पे वो तो देखें, अगर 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 वो तो गलती से हो गया, मगर ये जानबूझ के, अगर वजीर आजम ने जानबूझ के पूरे जलसे में कहा हुआ है, और उसका माइंड सोच, माइंड होता है ना, उसका आगे पहले तो डिसाइड किया जाए ना, ये तो पीएम साहब खुद बताएंगे कि भाई इंटेंशनली कहा गया या ना किया। उनसे गलती हुई, अगर इंटेंशनली कहा गया तो लाजमी सी बात है, गलत इकदाम है, ठीक है, और नहीं कहना चाहिए था। और अगर चले, अगर प्राइम मिनिस्टर से एक गलती हो गई है, पहले तो अगर खुदा ने तो ये तय करना होगा, तय करना, अगर हम ये अभी कर भी लेते हैं मिसाल के तौर पर, मैं और आप ये तय भी कर लेते हैं कि रवानगी में स्पीच पे हो भी जाता, हो जाता है, मगर उसके फिर दिफा विफा की वजरा आके करें और ट्वीट करें जी सही कहा है, मैं ये कह रहा हूं, लेकिन दोनों एंड से जो काम हुआ ना, असेंबली के कहें कि वो जो काम हुआ है अनफिट हैं, तो फिर आप क्या कहें? एग्जैक्टली, मैं इसी पे आ रहा था। और फिर उसके बाद तवातुर से जो है वो उसके मामला चले कि पीटीआई की तरफ से भी बयान आए और पीपल्स पार्टी की तरफ से भी, जो सिंध असेंबली में जो रवैया रखा गया, दोनों अफसोसनाक है, दोनों को रिवाइज करना होगा और रिव्यू करना होगा। और देखें, थोड़ी सी पॉलिटिकल मैच्योरिटी, अगर पॉलिटिकल पार्टीज के जो बड़े लोग हैं, आप सिंध असेंबली में क्या हाल हुआ सबने देखा, तो जगह साई हुई, ये कह सकते हैं ना, जगह साई हुई, कोई उठा के हैंड फ्री उठा के कोई किसी रुकन पे मार रहा है, तो ये एक अनफॉर्चुनेट बात है। पॉलिटिकल मैच्योरिटी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को दिखानी चाहिए। सराबासी साहब, आपको भी एक तवील अरसा हो गया है इस सियासी जवाब में, आज योम तासीर यानी कि 23 साल मुकम्मल किए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, पाकिस्तान की मौजूदा कह सकते हैं कि 70 साल 73 साल सियासी जितना भी इस मुल्क को हुआ है, अर्थात 23 साल और 9 महीनों का एक दूसरे का अगर हम तराजू में तोड़ लें तो बड़ा मुश्किल है। 23 साल की जदोजहद एक तरफ और 9 महीने की ये जो कारकर्दगी एक तरफ, एक तरफ लोगों की चीखों निकालने की बात होती है, दूसरी तरफ साहिबा और नान इश्यूज़ को जरा प्राइम मिनिस्टर से लेके नीचे तक आपके जब वफाकी वज़रा और सीनियर रहनुमा अगर ट्वीट करें और बयान दें, असेंबली के फ्लोर पर आके बात करें सिर्फ यही, तो आप समझते हैं कि वाकईतन मेरा और आपका जो इस मुल्क और कौम का जो टैक्स पेयर का पैसा है, चाहे वो सिंध असेंबली के इस ऐवान में लग रहा हो या कौमी असम्बली या सेनेट में, तो फिर सर हम तो कहाँ जाएँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। मैं बिल्कुल एग्री करूँगा अपने भाई की बात से कि बेसिकली ये नॉन इशू है और हम नॉन इशूज़ में उलझ के अपना कौम का और शायद टैक्स पेयर का पैसा बर्बाद कर रहे हैं। देखें, ये जहाँ तक इस तरह की बात है, ये एक पोलिटिकल बात है।
آپ بلاول بھٹو صاحب کے جو سٹیٹمنٹس ہیں ریگارڈنگ شیخ رشید وہ آن ریکارڈ ہیں. اس کے علاوہ بھٹو صاحب مرحوم ان کی کافی تقریر میں کافی سخت الفاظ ہوا کرتے تھے. جب آپ پبلک گیدرنگز میں ہوتے ہیں تو اس طرح کی چیزیں, مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں ڈیزل کے کہا گیا, اسی فلور آف دی ہاؤس قومی اسمبلی کے فلور جس معزز ایوان کی سارے ہمارے ساتھی پارلیمنٹیرینز بات کرتے ہیں, وہیں ہماری معزز رکن خاتون کو کن الفاظ سے اس وقت کے وزیر دفاع نے نوازا اور ہمارے پیپلز پارٹی کے ساتھی اس پر ڈیسک بجا رہے تھے. دیکھیں یہ پولیٹیکل چیزیں, یہ نان ایشوز ہیں. پاکستانی عوام کا یا غریب بندے کا یہ ایشو نہیں ہے. چلیں جی یہ تو ایشو دو دن پہلے کریٹ ہوا, اس سے پہلے قومی اسمبلی اور سندھ اسمبلی کے اجلاس کیوں نہیں چل پا رہے تھے؟ وجہ کیا تھی؟ وجہ صرف یہ تھی کہ ان کے پاس کوئی ایشو موجود نہیں ہے. پیپلز پارٹی کی سندھ اسمبلی میں کرپشن پہ بات کی جائے تو وہ اس پہ اعتراض شروع ہو جاتا ہے, قومی اسمبلی میں بات کی جائے تو وہاں وہ واک آؤٹ کر دیتے ہیں, سینٹ میں وہ کاروائی چلنے نہیں دیتے. دیکھیں ہمیں جو میرے بھائی نے بات کی, پولیٹیکل میچیورٹی کا مظاہرہ کرنے کس نے آپ نے سب کو ہم سب وزیر اعظم کو وزیر اعظم کو ملک کے سربراہ کو تو پہلے کرنے دیں. میں چاہیے چلے اپوزیشن تو اپنی جگہ پہ وہ تو کھلائے گی. مگر عباس صاحب ایک سوال ہے, اپوزیشن کا کام ہے چلانا. جیسے آپ کنٹینر پہ ایک اپوزیشن کرتے تھے تو اس وقت تو ٹھیک ہے, مگر جب آپ ملک کے سربراہ بن جاتے ہیں تو آپ کو تو لفظوں کا چناؤ کرنا چاہیے. اور گیدرنگ میں کہا وہ ایک سیاسی پروگرام تھا جس میں وزیر اعظم نے خطاب کیا, ٹھیک ہے, اور اس طرح کی چیزیں پبلک گیدرنگز میں اور اسمبلی کے فلور پہ اگر کہہ دیں آپ کے بزرگ. نہیں نہیں میری میں ہی آپ سے کہہ رہا ہوں, میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں تھوڑا سا ڈسٹنگوش کرنا پڑے گا کہ جو فلور آف دی ہاؤس وہ ہمارے ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے, وہ ہمارا ذاتی نہیں ہے. پبلک گیدرنگ تو ہم جلسہ کرتے ہیں اپنے اون سے کرتے ہیں نا, وہ اس میں ہونی, لیکن ہمیں یہ فرق رکھنا پڑے گا کہ اگر کل یا آج جو بلاول صاحب نے جو زبان استعمال کی کیا وہ کسی طریقے سے مناسب ہے؟ گالی نہیں دی بھائی, گالی نہیں. آج تو انہوں نے کہا کہ خواتین اور ماں اور بیٹیوں کی بات کی, آپ ان کی پوری چلائی کہ انہوں نے کہا کہ انگلی یا جو الفاظ انہوں نے استعمال کی, میں آپ کے چینل پہ وہ دوہرانا نہیں چاہتا ہوں. آپ دیکھ لو گالی نہیں ہے, مگر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر امپائر آج امپائر میں آپ کی ایک بات نہیں ہے اور گالی نہیں ہے, عورت کے لیے احترام کے لیے کہا جاتا ہے, عورت کی تذلیل کے لیے کبھی نہیں کہا جاتا. مگر وہ بلاول بھٹو صاحبہ کے بلاول بھٹو کہاں سے ہوئے؟ وہ تو بلاول زرداری صاحب ہیں, وہ انہوں نے بھٹو کہہ دی اپنے ساتھ لگا لیا, اس پہ تو کوئی نہیں بولا, خاموش رہا. اپنی شناخت آپ تبدیل کر لیں اس پہ کچھ نہیں ہے, صاحب پہ اور صاحبہ. دس از نان ایشو, مگر اس کو ہوا کون دے رہا ہے؟ آپ کے وفاقی وزراء دے رہے ہیں, پرائم منسٹر دے رہے ہیں. میں یعنی کہ سطح ہے ایک دن کا جو اجلاس ضائع ہو رہا ہے, وہاں پہ بھی تو آپ کے صوبائی اراکین اسمبلی, اگر راجہ اظہر صاحب اگر رکن اسمبلی کے وہ کھڑے ہو کے انفٹ ہیں, انفٹ چیئرمین کے لیے الفاظ اگر یہ اسمبلی کے فلور پہ کہیں. دیکھیے میری بات سنیں, جس طرح یہ کہہ رہی ہے نا وہ الفاظ گالی نہیں ہے تو انفٹ بھی گالی تو نہیں ہے. اچھا معذور تو نہیں ہے, کیسے محسوس ہوا آپ؟ چلے میں آپ سے پوچھوں کیسے انفٹ ہیں؟ دیکھیں میں پھر وہی کہہ رہا ہوں کہ آپ ذہنی طور پر ہیں, ایک بات بتائیے مفلوج ہیں کیا ہے؟ کیونکہ اس وقت میدان میں تنقید تو بلاول بھٹو کر رہے ہیں نا آپ کی پالیسیز پہ. دیکھیں تنقید نہ آصف زرداری کر رہے ہیں, نہ فریال ٹارپور صاحبہ کر رہی ہے, نہ پی ایم ایل نے خود ڈیلیور کیا, اگر آپ کسی ٹرم کے اندر بھی کچھ ڈیلیور نہیں کر سکتے اور آپ ایک 9 مہینے کی گورنمنٹ سے ایکسپیکٹ کریں کہ آپ ڈیلیور کریں, آپ کی تیسری ٹرم ہے, سندھ کا کیا حال کیا ہوا آپ نے؟ اور آپ نے یقینی طور پر آج جیسے ہم بات کر رہے ہیں نان ایشوز پہ, مگر شہر قائد میں جو لوگ ہیں وہ یہی سوچ رہے ہوں گے اور ہم یہی سوچ رہے ہوں گے کہ اللہ کرے کہ آج اچھا ہوتا تو ہم بیٹھ کے 9 مہینے کی کارکردگی, چند روز کے بعد ماہ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے اس پہ بات کرتے کہ کیا آٹا کا بھاؤ کم ہوگا, چینی سستی ملے گی, آلو پیاز کی مہنگائی جو اتنے عروج پہ پہنچے ہیں یہ کم ہوں گے, مگر یہ نہیں. یا آج میرا یہ سوال یہ ہوتا کہ جناب تبدیلی سرکار یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کی سرکار نے آنے سے بعد جو پرائم منسٹر ہاؤس سے جو کہہ سکتے ہیں کہ 23 لاکھ روپے میں وہاں کی بھینسیں بیچ کر 36 لاکھ پریزیڈنٹ ہاؤس میں مشاعرے پہ خرچ کیے, سوال اٹھاتے کہ یا یہ تبدیلی ہے یا پھر تبدیلی یہی ہے کہ صرف نان ایشوز کو ایشوز بنانا. بریک پہ جا رہے ہیں, واپس آئیں گے تو اسی پہ بات کریں.
ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں اپنے پروگرام میں اور بریک کے دوران بھی ایک دوسرے کو میرے معزز مہمان اور میں کوشش کر رہے ہیں کہ قائل کر سکیں کہ پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال میں اور بالخصوص جو ہے کچھ چند روز ہی بچے ہیں ماہ رمضان کے آنے میں اور اس وقت جو ہے میرے اور آپ کے ٹیکس پیئر سے جو یہ ایوان چل رہا ہے اس میں یہ باتیں نہیں ہوتی۔ وزیراعظم جناب عمران خان 4 روزہ دورے پر روانہ ہوئے ہیں چین، اور چین سے جب واپس آئیں گے اسلام آباد کی ہواؤں میں اور فضاؤں میں یہ بھی باتیں گردش ہو رہی ہیں کہ شاید اس کے واپس آنے کے بعد ملک میں صدارتی نظام قائم ہو جائے، اور بہت سے حلقے پاکستان تحریک انصاف کی صفوں میں موجود ہیں جو کہ اس بات کے حق میں ہیں کہ جی صدارتی نظام قائم ہو، اس کے بغیر ملک نہیں چل سکتا، یعنی کہ طے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی صفوں میں جو اس صدارتی نظام کے حلقے جو حق میں ہیں جو حلقے، تو وہ سوچ رہے ہیں کہ یہ حکومت یعنی کہ عمران خان کی کابینہ اور جناب عمران خان ناکام ہو چکے ہیں۔ یہ بھی اپنی جگہ پہ بڑا اہم سوال ہے۔ اسرار عباسی صاحب، چلیں ٹھیک ہے، یہ صدارتی نظام کا جو ذکر بھی ہو رہا ہے کہ کچھ حلقے اور بہت سے آپ کے سینئر رہنما کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی واقعتاً اب جو ہے ضرورت ہے صدارتی نظام کی، تو سر کیسے؟ دیکھیں، اس کے اندر بیسکلی تو کانسٹیٹیوشن کے اندر امینڈمنٹ کرنی پڑے گی، اور وہی سب سے بڑی ہرڈل ہے جو کہ آپ کے پاس ہو نہیں سکتی۔ بالکل نہیں، میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے کئی سال پہلے اس پہ ڈبیٹ کی تھی اور پروگرامس کیے تھے۔ اگر آپ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی دو ٹرمز گورنمنٹ دیکھیں تو بینظیر بھٹو صاحبہ کے بجائے ان کے منسٹرز یا ان کے لوگوں کی وجہ سے ان کی گورنمنٹس گئیں۔ اسی طرح نواز شریف صاحب کی دو ٹرمز آپ اٹھا کے دیکھ لیں۔ تو اگر کوئی ایک اچھا لیڈر ملک میں ڈیلیور کرنے کی کوشش بھی کرتا ہے تو وہ باؤنڈ ہوتا ہے کہ 2/3 میجورٹی ہوگی تو وہ کوئی کام کر سکتا ہے، پھر لوور ہاؤس سے لے کے اپر ہاؤس تک اس کو اپروول چاہیے۔ اور اگر آپ 1985 سے لے کے آج تک کی اسمبلیز کی اگر لسٹ نکلوا لیں تو آپ کو 70% وہی لوگ ملیں گے جو 85 سے لے کے آج تک کی اسمبلیز میں، تو آپ چینج بنیادی طور پہ اس وقت نہیں لا سکتے۔ اختر منگل صاحب ناراض ہیں آپ لوگوں سے، وہ الگ اپنی جو ہے کہہ سکتے ہیں کہ دکان کھول کے بیٹھ گئے کہ نہیں جی میرا آپ اب زیادہ نہیں چل سکتا حکومت کے ساتھ۔ ایم کیو ایم کو بھی لالی پاپ آپ نے پکڑایا ہے، 120 ارب روپے کا شہر قائد کا جو پیکج دیں گے آپ، وہ بھی اللہ اللہ کرے کوئی شاید ان کو مل جائے اور ان کو سمراد، یعنی کہ ان کے ووٹر اور آپ کے ووٹر جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے شہر قائد میں سندھ کا کیپیٹل ہے، وہ بھی نہ ملا تو شاید آگے جا کے ایم کیو ایم کو بھی اپنی صفیں درست کرنی پڑے۔ مگر صدارتی نظام کیسے لائیں گے آپ؟ وہی سوال ہوتا ہے آپ کے پاس، تو نمبر گیم تو پوری ہے نہیں۔ میں آپ سے پھر گزارش کروں، قانون سازی کیسے کریں گے؟ ایگزیکٹلی، میں یہی آپ سے کہہ رہا ہوں کہ صدارتی نظام کے لیے یہ تو نہیں کہ پی ٹی آئی کے لیے ہوگا۔ پیپلز پارٹی اگر ایک مقبول سیاسی جماعت ہے جو بارہا اقتدار میں آئی ہے، اس کی 4 صوبوں میں جڑیں تھیں، آج اگر وہ اپنی کارکردگی کی وجہ سے محدود ہوئی ایک صوبے میں، یا مسلم لیگ نون ایک صوبے میں محدود ہوئی، تو اس کا یہ مطلب تو نہیں کہ وہ ختم ہو گئی۔ پیپلز پارٹی نے 97 کے الیکشن میں چند سیٹیں لیں لیکن اس کے بعد وہ باؤنس بیک کیا اور زیادہ سیٹیں، تو یہ چلتا رہا۔ پاور تو چلے ٹھیک ہے، مجھے جواب نہیں مل پایا عباسی صاحب کی طرف سے، مگر آپ سمجھتے ہیں کہ واقعتاً اب یہ فارمولا ناکام ہو چکا جو ہم نے جمہوریت کا راگ الابا اور لوگوں کو لالی پاپ پکڑایا کہ جب آئیں گے تو تبدیلی آ جائے گی، آپ کو دیکھیے گا دودھ اور شہد کی ندیاں بہیں گی، وہ تو بہتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ مگر آپ صدارتی نظام کا جو بات کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے جو ہے سینئر رہنما، تو کیا ساتھ دیں گے صدارتی نظام کے لیے؟ دیکھیں، جمہوری نظام میں پرابلم کیا ہے؟ ایگزیکیوشن میں پرابلم آ رہی ہے۔ یہاں پہ اگر نیتیں اگر ہماری صاف ہو جائیں تو اس جمہوری نظام میں کیا پرابلم ہے؟ گراس روٹ لیول تک 18 امینڈمنٹ کی بات ہوتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بہت تواتر کے ساتھ، تو 18 امینڈمنٹ کی اگر ٹرو امپلیمنٹیشن میں خود پیپلز پارٹی ہرڈل ہے تو اس میں جمہوریت کا کیا قصور ہے؟ ٹھیک ہے، جمہوریت کی بہت کیسے پیپلز پارٹی، میں مثال دیتا ہوں، 18 امینڈمنٹ میں آرٹیکل 148 کے اضافہ ہوا، اس میں کلاوز بڑھائی گئی، اور آرٹیکل 148 بڑا کلیئرلی اسٹیٹ کرتا ہے کہ جو 30 ایئر آف گورنمنٹ ہے اس کو امپاور کریں گے۔ امپاور کس طرح کریں گے اس کی بھی تفصیل دی گئی ہے کہ فائنینشیل اتھارٹی ملے گی، اس کو ایڈمنسٹریٹو اتھارٹی ملے گی اور اس کو پولیٹیکل اتھارٹی ملے گی۔ آپ کے سامنے یہی صوبائی حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی خود ہی 18ویں ترمیم کی دھجیاں اڑا رہی ہے 148 کے تحت اختیارات نہ دے کر۔ یہ ہے وہ نیتوں میں فطور کہ جس کی وجہ سے یہ ساری باتیں آ رہی ہیں۔ تو صدارتی نظام کو اگر آپ چینج کر کے، اور آپ بھی آپ کہتے ہیں کہ کیونکہ فاروق نسیم صاحب نظام کی تبدیلی کی بات نہیں کی ایم کیو نے، یہاں نیتوں کو ٹھیک کرنے کی بات، وہ تو ٹھیک نہیں ہو رہی۔ اگر صدارتی نظام، میں آپ سرچ کروں، دیکھیں پرابلم یہ آتی تھی پہلے 2010 سے پہلے تک کہ تمام اختیارات اور مالی اختیارات کی میں اگر بالخصوص بات کروں تو وہ وفاق پاکستان کے پاس ہوتے تھے۔ 2010 میں تمام پولیٹیکل پارٹی کو آن بورڈ کیا گیا، پیپلز پارٹی کی مرکزی حکومت تھی اور انہوں نے 18 امینڈمنٹ کی
وجہ کیا تھی کہ ڈیوالو ہوگا پاور. یہاں ڈیولیوشن برکت سے اٹھ کے صوبے میں تو آ گئی, مگر صوبے سے مزید ڈیوالو ہو کے ڈسٹرکٹ لیول تک جانی تھی, تحصیل لیول تک جانی تھی, ٹاؤن لیول تک جانی تھی, گوڈ گاؤں تک جانی تھی, شہروں تک آنی تھی. یہاں اکیومولیٹ کر دیا گیا پاور کو. میڈم آپ سمجھتے ہیں کہ واقعتاً اس ملک میں ضرورت ہے کہ صدارتی نظام قائم ہو, کیونکہ یہ جمہوری نظام جو ہے جس کو آپ اور ہم تنقید کر رہے ہیں, یعنی کہ پاکستان کے تمام لوگ کر رہے ہیں, وہ تو جمہوری حاکم, صدارتی نظام اس سے بہتر ہوگا؟ آپ دیکھیں, آپ تو ماضی میں جاؤ, آپ پاکستان کی ہسٹری دیکھو, جتنے جتنے صدر بنے ہیں کیا وہ ان سے صدارتی نظام سے پورا پاکستان ترقی گیا؟ اس سے زیادہ الٹا نقصان ہوا. دو جنگیں لگی ہماری صدارتی نظام کے ساتھ ساتھ, ٹھیک ہے, پاکستان اور انڈیا کی دو جنگیں لگی. کس نے کہا بھائی صدارتی نظام نے, صدر نے, اس دور میں دو جنگیں ہوئی. اس کا مطلب ہے پاکستان میں کوئی فائدہ نہیں, الٹا ثبوت ڈاکہ ہو گیا. ہاں ثبوت ڈاکہ ہو گیا, ہمارا ملک الگ ہو گیا, دو حصے ہو گئے, ہم سے ایک حصہ ہم سے چھینا گیا, اور اس سے زیادہ نقصان اور کیا ہوگا. دوسری بات یہ کہ جب سے یہ حکومت آئی ہے, یہ اپنی ہمارے آپ لوگوں کی, جیسے میری نہیں ہے, پورے پاکستان کی, یہ سلیکٹڈ حکومت جو جس کو لایا ہے, پکڑ کے انگلی پکڑ کے بٹھایا, جیسے یہ تو آپ کو کیوں لگ رہا ہے کہ امپائر یہ کاپ ہے میں میرے ہاتھ میں, میری مرضی میں ادھر رکھوں ادھر رکھوں, میری مرضی ہے, اب میں ادھر رکھتی ہوں تو یہ آ گیا عمران خان بیٹھ گیا. اب اس کو تو کچھ آتا نہیں ہے, نہ کوئی ایکسپیرئنس, نہ ایکسپرٹ اس کے منسٹر, نہ اس کی کابینہ, نہ اس بیچارے کا یہ ذہن ہے کہ پاکستان کو کس طرح چلائے, بیک گراؤنڈ میں کوئی لیڈرشپ کو ہے ہی نہیں. تجربہ کار لوگ تھے, یہ نئے لوگ ہیں, تجربہ کرنے میں تھوڑا وقت دے. اس کے بعد ہم نے 18 ترمیم بنائی, صوبوں کو پاورفل دیا کہ ہر کوئی صوبہ پاورفل. مگر وہ کہہ رہے ہیں کہ کچرا 18ویں ترمیم کا ایسا کیا کام کہ وہ کچرا ان کا میئر اٹھا نہیں سکے شہر کا. ان کی اپنی نااہلی ہے, آپ دیکھیں اوپر سے لے کے نیچے تک الیکشن ہوئے, بلدیاتی الیکشن ہوئے, اب کوئی اپنے اپنے پوسٹ کروائے ہے کہ نہیں, جو کروائے گئے 2015 سپریم کورٹ کے احکامات, جس کے بعد بلدیاتی انتخابات, جو بھی ہوئے 2008 سے لے کے 13 تک, جس نے کروائے اور وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, انتخابات نہیں کروائے, پریورٹی پہلا پوائنٹ جو بیٹھے ہوئے وہ اتنے ہڈ حرام کیوں ہیں, کیوں نہیں کرتے کام؟ ہمیں دیکھیں, ہم کر رہے ہیں نا سندھ میں کام, جو بھی یو سی ناظم ہے, میونسپالٹی کا ہے, ضلع کا ہے, ڈسٹرکٹ کا, جو بھی ہے, تو آپ جائیں گے کام کر رہے, اگر جو نہیں کرتا کام اس کی نہ لی, چاہے ہمارا ہو یا کسی اور کا, کسی بھی پارٹی کا ہو, اپنے اپنے عہدے خود کرو, اپنے کام خود کرو, تو پاکستان کیا پوری مطلب. تو آپ یہ کنوینس کیوں کر رہے ہیں لوگوں کو؟ بلاول بھٹو صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی یہ سنپائر نے لگایا تھا, جنہوں نے سلیکشن کی تھی, آج وہ بھی دیکھ لے, جنہوں نے ووٹ دیا تھا وہ بھی دیکھ لے. پاکستان کا آپ جاتے ہو باہر, پاکستان کہتے ہو, وہ جاپان اور اس کا فرانس کا جو ہے وہ اس کا بارڈر, جرمنی کا, جرمنی اور فرانس, سوری میری بات, آپ بھی عمران خان کی طرح ایسے ہی ہوتا ہے, ہوتا ہے, لیکن میں مانتی ہوں, میں مانتی ہوں کہ غلطی ہوئی ہے, لیکن میں وزیر اعظم نہیں ہوں, وہ وزیر اعظم ہے, اس کو بریفنگ, جو اس کو لایا اس کو بریف تو کرے. عباسی صاحب میں آپ کی جانب آتا ہوں, مگر عدنان علی عباسی صاحب ہیں جو ہے صدر ہیں نیشنل یوتھ اسمبلی کے اور نوجوان ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو نیا پاکستان جو خان صاحب نے بنایا ہے تو نوجوانوں کو کیسے لگ رہا ہے, ان سے تھوڑا تجزیہ لے لیتے ہیں. بہت شکریہ سر آپ نے وقت نکالا آپ میرے پروگرام کے لیے. یہ فرمائیے گا کہ اسلام آباد سے کراچی تک, کراچی سے پھر کشمیر تک, یہ جو نیا پاکستان بنا ہے ان 8-9 مہینے میں کیسے لگ رہا ہے, اور یہ جو نان ایشوز کو جو ایشوز بنایا جاتا ہے, صاحبہ اور صاحب پہ جو بحث چل چکی ہے, اور جرمنی اور جاپان کا جو بحث چل رہا ہے, تو یہ کیا کہاں جا رہے ہیں ہم؟ دیکھیے ہم جو پاکستان کے اندر جو نوجوان ہیں, یہ تاریخ کے ایک فارچونیٹ زمانے میں پیدا ہوئے ہیں. ہم سے پہلے جو جنریشن تھی وہ بیسیکلی تار کے زمانے میں تھی, اس کے بعد خط و خطابت کا دور آیا, اور اب ہم جو ہے وہ ایک ایسے زمانے میں پیدا ہوئے ہیں جب سیکنڈز کے اندر جو ہے وہ فاصلے رابطوں میں بدل رہے ہیں. جیسے واٹس ایپ, وائبر, اسکائپ, فیس بک, ٹویٹر, یہ وہ جدید ذرائع ہیں جنہوں نے بنیادی طور پہ جو ہے انفارمیشن کو ڈسمنیٹ کرنے میں ایک بہت حیران کن دور کا آغاز کیا ہے. ٹھیک ہے, تو اب جو لفظ ہے بنیادی طور پہ وہ پہلے زمانوں میں مانوی اولاد ہوتے تھے, لوگ بڑا جانچ کے, سنبھل کے, توڑ کے پھر بولتے تھے, اور اب جو ہے وہ چونکہ اتنے زیادہ ایونٹس ہو گئے ہیں اور اتنا زمانہ فاسٹ ہو گیا ہے کہ ان کے اندر احتیاط لیڈرز نہیں برت رہے, اور وہ انفارچونیٹلی نئی جنریشنز کو کوئی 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 اس میں سے لرننگ کا اسپیکٹ جو ہے وہ نکل گیا ہے.
और पहले जमाने में हम ये बिलीव करते थे कि लीडर्स कौम के टीचर्स होते हैं, और अक्रॉस द बोर्ड अगर आप तमाम पॉलिटिकल पार्टीज में देखिए तो वो अखलाकी कदरें नई नस्ल नहीं सीख पा रही इनसे जो मॉरल वैल्यूज। चलिए मैं आपसे ये पूछूं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा हुकूमत है और खान साहब इस मुल्क के वजीर आजम हैं और बने हैं, आप लोग और हम लोग जो यूथ जितनी भी थी उन्होंने बड़ी सपोर्ट की कि जी मुल्क में शायद चेंजिंग आए, दो पार्टियों से तंग आ गए थे कि तीसरी को भी मौका देना चाहिए, मगर अब लग रहा है कि जनाब इमरान खान और उनकी काबीना जो कि तब्दील भी हो चुकी है, अच्छी बात है, अच्छा काम है, मगर इसके साथ साथ जो बयानात मुसलसल ऐसे बयानात वफाकी काबीना से और प्राइम मिनिस्टर की तरफ से आ रहे हैं, तो ये फिर अपोजिशन को ये उकसाने की बात है या नए पाकिस्तान में एक नया माहौल पैदा करने की बात है? मेरा ख्याल है कि ये जो बदतमीजी का कल्चर पाकिस्तान की सियासत में जो जिसकी इंट्रोडक्शन हुई है, ये किसी कोई कोई इसको बेहतर शरीफ नहीं करार दिया जा सकता, बल्कि ये बड़ा खतरनाक है। और इसमें जो जो मैसेज, चूंकि हम ये समझते हैं कि विजन टॉप टू बॉटम मुंतकिल होता है, और अगर कोई मुल्क का सरबराह या किसी पार्टी का हेड अगर कोई मतलब गैर तहजीब याफ्ता रवैया अख्तियार करेगा तो उसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट उसके कारकुन तक पहुंचता है, और कारकुन मतलब मुल्क के सरबराह तो फिर मुल्क पे भी आते हैं। जी मतलब वो जो अदम बर्दाश्त का कल्चर है उसका डिप्लोमेटिक जाहिर है दौर के ऊपर तो एक असर पड़ता ही है कि बैन अल-अक़वामी दुनिया। अब हमारे प्राइम मिनिस्टर के ईरान में अगर स्टेटमेंट ऐसी हो और जापान और जर्मनी का जो बयान है उस पर बहस भी हुई और सबसे ज्यादा दुनिया की अखबार वालों ने जो लिखा, आर्टिकल लिखे, उस पर जो तनकीद हुई, न्यूयॉर्क टाइम ने कितना लिखा, तो ये भी तो बात है ना कि मुल्क के सरबराह को यकीनी तौर पर सोच समझ कर तोड़ के बोलना चाहिए। जी बिल्कुल, आप ये देखिए कि पहले जमानों में जितने लोग हुक्मरान होते थे अगर आप हिस्ट्री उठाइए तो वो सारे लोग वक्त के बड़े दानाओं को, यानी जो थिंक टैंक थे, जो दिमाग के बड़े, उनको साथ अपने मशीन रखते थे और उनकी उनसे वो राय लेते थे जो शायद वो राय लोगों से। चलिए आबासी साहब, मैं आपसे आखिरी सवाल रखूंगा कि यूथ कितनी होपफुल है, क्या आप समझते हैं कि खान साहब कुछ ना कुछ कर डालेंगे? क्योंकि नहीं अभी तक तो देखिए, अभी तक तो इमरान खान साहब से कोई बेहतर किसी रिजल्ट का अभी तक हमें सामना नहीं हुआ, लेकिन यूथ ने जो एक्सपेक्टेशंस इमरान खान से रखी थी, इमरान खान अभी तक दूर तक उस तक उन एक्सपेक्टेशंस को मीट नहीं कर पाए। चले बहुत शुक्रिया आवासी साहब, आप हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद थे। यूथ यही सोच रही है आवासी साहब, अब ये देखें कि अभी तक उनको दूर दूर तक कोई असरात नजर नहीं आ रहे हैं कि जो उनके ऊपर तवक्को थी कि शायद खान साहब आएंगे, कोई यूथ के लिए तब्दीली आएगी। ये तो फीडबैक है, ये तो आजादाना तजिया था ना, ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का था, ना PMLN का था, ना MGM का था, ये तो अब तनकीद तो हो रही है। अब मैं आपको थोड़ा सा मुहतरमा की दो बातें ज़रूर मैं कहूँगा। सदारती निज़ाम की इन्होंने बात की, जो कि दो जंगें लगी, वो जो थे वो एक डिक्टेटर का निज़ाम आया था, वो बैलेट के जरिए नहीं आया था। हम जिस सदारती निज़ाम की बात करते हैं वो बैलेट के थ्रू आना चाहिए, एक बात। दूसरी बात मोहतरमा फरमा रही थी सेलेक्टेड इनको बिठाया गया, चले हमें बिठाया गया तो आपको किसने बिठाया फिर? आपको तीसरी टर्म किसने बिठा दिया? आपका इलेक्शन जायज़ है, दूसरों का इलेक्शन नाजायज़ है, ये चीज़ें हमें चेंज करनी पड़ेगी। ठीक है, अब आपका सवाल है कि जी उम्मीद, देखिए मैं फिर आपसे कह रहा हूँ कि आप जैसे पढ़े लिखे लोग जो ओपिनियन मेकर्स हैं, आपको कम से कम हकीकत पसंदाना बात करनी चाहिए कि ये 8 या 9 महीने की गवर्नमेंट का रिजल्ट नहीं है जो आज हम फेस कर रहे हैं, ये पिछले आदवार के है और हम इसको बहादुरी से फेस कर रहे हैं। ये नहीं रोना रो रहे कि जी वो हो गया अब हम क्या करते। सर पढ़ा लिखा और सीरियस अगर आप निजी महफिलों में भी बैठे, मैं आपको ऑन ईयर भी मैं अपना भी फीडबैक देना चाह रहा हूँ और तमाम वो लोग, वो तो रोजाना की बुनियाद पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डाई हार्ट जो सपोर्टर थे, जो कह सकते हैं कि खान साहब के विजन से बिल्कुल इत्तेफाक रखते थे, अब तो वो भी मायूस हो गए हैं कि खान साहब की काबीना और खान साहब जो है नाम सही बात है कि 8 महीने में अलादीन का चिराग नहीं कि आप चीनी आटा सब चीजें सस्ती कर दे, मगर सीरियस पर नजर नहीं आ रहा। आबासी साहब आप हर महीने अगर 3 अरब रुपए की इंस्टॉलमेंट दे रहे हैं कर्जे की तो आपको कैसे मुल्क चलाना है, ये सारी बातें। दूसरी बात है नहीं कुछ मसला ये है कि आप और हम जो अभी फरमा रहे थे भाई कि हम उस दौर में कि हम फौरी रिजल्ट की देखो, हम व्हाट्सएप पहले तार जाती थी पहुंचती थी या खत पहुंचता था उसके, आज हम सेकंड में रिजल्ट नजर तो आए। फिर देखिए नजर इस तरह कुछ काम तो हो आपको एकदम नजर नहीं आएगा, लेकिन अच्छा ये बताया कि 120 अरब रुपए 19 अरब रुपए जो शहर कायद के लिए आपने जनाब इमरान खान साहब ऐलान करके गए
उस पर इम्प्लीमेंट कितनी हुई है और क्या कुछ हो रहा है बताएंगे कुछ? देखिए वो इम्प्लीमेंटेशन उसकी जो पहली इंस्टॉलमेंट थी वो गवर्नमेंट ऑफ सिंध के साथ गवर्नर साहब बैठ के उनको कह रहे, क्योंकि एक प्रॉब्लम आ रही है, हम जो देना चाह रहे थे वो लोकल गवर्नमेंट को देना चाह रहे थे, लेकिन जो लोकल गवर्नमेंट का एक्ट मौजूद है जिस एक्ट के तहत ये इलेक्शन हुए उसमें डायरेक्ट उनको दिए नहीं जा सकते, नहीं दिए जा सकते, और इसी पर इस वक्त डेडलॉक है। हम ये कह रहे हैं कि आप इस तरह करें कि एक ओवरसीइंग कमेटी बना दें जिसमें पीपल्स पार्टी के भी लोग हों, पीटीआई के भी हों और एमकेएम के भी हों, और उनके थ्रू आप लोकल गवर्नमेंट को दें, क्योंकि लोकल गवर्नमेंट में भी इनके पास भी चेयरमैन हैं, इनके पास भी हमारे भी चेयरमैन हैं। मैं आपकी जाने पाऊंगा 28 तारीख को जलसा करने जा रही है मुत्तहिदा कौमी यूनिट पाकिस्तान, 27 तारीख को आप करने जा रहे हैं, तो सर क्या क्या शहर कायद को बताएंगे कि इन 8 माह की कारकर्दगी आपके साथ वक्तन वक्तन सिटिंग हुई, अब ये भी कह रहे हैं कि मजबूर हैं कि हम गवर्नमेंट सिंध के थ्रू जो है पैसा देना चाह रहे हैं, तो सर ये फिर क्या कैसे काम होगा शहर कायद के लिए? मेरे ख्याल से अभी जो इससे पहले वाला सवाल था वो इंटरकनेक्ट में मैं दोनों को मिला के मैं बात करूं कि वफाक के पाकिस्तान जो है वो कराची में पैकेज देने की बात कर रहे हैं, प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी थी? गवर्नमेंट ऑफ सिंध की। बिल्कुल, पिछले 11 साल से तवातर के साथ कराची शहर को और अर्बन सिंध को अगर मैं बात करूँ तो वो डिसफ्रेंचाइज किया गया। मैं बात ये नहीं कह रहा कि कितना परसेंट देना चाहिए था, कितना परसेंट दिया, यहाँ ये बात हो रही है कि पूरा डिसफ्रेंचाइज किया। आप एडीपी सिंध की उठाएं, सिंध की जो एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम होता है, मुशीर इंफॉर्मेशन भी है, मगर सर वो कह रहे हैं हमारे पास तो पैसे ही नहीं है, हम तो बारदाना नहीं खरीद सकते, पैसे नहीं है खजाने में, पैसे देंगे विफाक देगा हमें तो हम चलाएंगे, ये तो 1000 बिलियन प्लस का बजट है गवर्नमेंट ऑफ सिंध का, ठीक है, जो कि 2018 और 2019 का था, कितना परसेंट अर्बन सिंध पे लगाया गया, ये है वो सवाल, ये है वो कंसर्न जो कि अर्बन सिंध की आवाम तवातुर के साथ अपने नुमाइंदों के साथ पूछते हैं। ये प्रॉब्लम पिछले 5 साल से अर्बन सिंध, अर्बन सेंटर्स ऑफ सिंध जो है वो फेस कर रहे हैं, बिल्कुल कराची को मैं स्पेसिफिकली, बहुत सारे लोग नाराज हो जाते हैं, कराची को स्पेसिफिकली मैं इसलिए पॉइंट आउट कर रहा हूँ कि कराची जो है वो प्रोविंशियल एक्सचेकर में 95% पे करता है, नेशनल एक्सचेकर में 70% पे करता है, एंड व्हाट कराची गेटिंग इन रिटर्न, नॉट 10% ओनली, बहुत बुरा हाल है। 27 तारीख को 27 तारीख के जलसे में आप सुबह का ऐलान करेंगे जो कि बातें, ये बात देखें फिर मैं वही जिस तरह 18 अमेंडमेंट पे एक फजूल सी बहस छेड़ी गई थी, इसी तरह ये सूबे पे फजूल सी बहस छेड़ी जाएगी। 148 के तहत इख्तियारात आईनी हक है, 18वीं तरवीं जिसकी बड़े बड़ा क्रेडिट लेती है पीपल्स पार्टी, उसके तहत खुद ही उसकी निगेशन कर रही है, तो ये एक बहुत बड़ा जुल्म है, ज्यादती है अर्बन सेंटर ऑफ सिंध के साथ। और 27 अप्रैल को एमकेएम पाकिस्तान अदालतों में तो पहले गए हुए थे, सिद्दीकी साहब के बयान को क्या कहेंगे, वो तो कह रहे हैं तो दो तो हो बन चुके हैं सूबे, मगर सिर्फ ऐलान होना बाकी है। मैं आपसे बात करूं कि अदालतों में हम पहले जा चुके थे, ठीक है, हुकूमतों से पहले बात की, फ्लोर ऑफ द हाउस भी तमाम चीजें डिस्कस हो चुकी हैं, बट अब बात चूंकि कहीं भी हमारी सुनवाई नहीं हो रही, तो एक आखिरी जो हमारे पास तरीका बचता है वो बचता है कि आवाम से रुजू करें, और 27 अप्रैल को शहर कराची की आवाम और इन जनरल अर्बन सिंध की आवाम अपना फैसला देंगे, और ये बात बिल्कुल कैटेगोरिकली पूरे पाकिस्तान को बतलाई जाएगी कि यहाँ पर पिछले 11 सालों से जो हमारे अर्बन सेंटर्स ऑफ सिंध के हुकूक सलब किए जा रहे हैं। एमक्यूएम का जो पहला जलसा हुआ करता था, एमक्यूएम पाकिस्तान का भी उतना ही बड़ा जलसा होगा। एग्जैक्टली, इंशाल्लाह एमक्यूएम चूंकि रिवायत शिकन जमात रही है तो अपने प्रीवियस रिकॉर्ड तोड़ेगी, 27 अप्रैल को एमक्यूएम अपने तमाम प्रीवियस रिकॉर्ड तोड़ के 27 अप्रैल को बहुत जबरदस्त रिकॉर्ड तोड़ देंगे। एग्जैक्टली, आपने देखा होगा कराची में काम नहीं हो रहे, हम तो खुद कह रहे हैं कराची सिंध से ज्यादा कराची में काम हो रहे, इतने सारे रोड्स बने, इतने सारे 5 मेगा प्रोजेक्ट बता दे पीपल्स पार्टी की हुकूमत जो उसने कराची शहर में दिए, पांच मेगा प्रोजेक्ट वफाक से मिले या इनके अपने थे पैसे, ज्यादा पैसे थे, सिंध गवर्नमेंट के पैसे थे, 5 मेगा प्रोजेक्ट के नाम बता दे, इतने पैसे नहीं लगे जितने कराची में लगे। बात आ गई मारूमी की,
اس پہ مجھے بڑا غصہ آتا ہے میرا. وہ 27 تاریخ کو آئی تھنک میئر کراچی بھی ہوں گے, میئر کراچی بتائیں گے کہ شہر کاٹ کے لیے میئر ہونے کے ناطے انہوں نے کیا کچھ کیا. 27 سال ہو گئے, جیسے یہ دوران رہیں گے کہ اختیارات صحیح. 27 اپریل کے جلسے میں یہ تمام چیزیں بتلائی جائیں گی کہ کس طرح فیک دو مسائل بنا بنا کے اربن سینٹر کے پورے پہ رولر کے لوگوں کو امپلائی کیا گیا. یہ تمام محرومیوں کا تذکرہ جو ہے وہ 27 اپریل کو ان کو سن جابز نہیں دے رہی. چلے ابھی میں میڈم کی طرف جا رہا ہوں. میڈم یہ بتائیے گا, چلے ٹھیک ہے اس بحث کو اپنی طرف واپس لاتے ہیں. جوش نہ کریں نا, پھر میرا اندر سے وہ سندھی پنا نہ وہ آ جائے گا. نہیں آپ جوش جوش میں نہ آئیں, ہم کہہ رہے ہیں اللہ کرے تمام حکمران ہوش میں آئیں تو ہم آگے بڑھیں. ان کو سندھ کو ان لوگوں نے سب سے پہلی بات اپنا نہیں بنایا. ہم باہر سے, آپ لوگ بلوچ ہو, ہر کوئی بلوچ ہے, باہر سے آئے سندھ میں رچ بس گئے ہیں. ہم سندھی بولتے ہیں, تعصب کی بات پھیلانا پیپلز پارٹی کا شیوا ہے. ہمارے مادری زبان 18ویں ترمیم کے مطابق اختیارات دینے کی ہو رہی ہے اور یہ سندھی معاہدے پہ لگا دیا. یہ پیپلز پارٹی, دس از دا پوائنٹ, دس از دا پرابلم. آپ کی طرف سے آیا کہ اعلان ہونا پڑتا ہے, دس از دا پرابلم دیٹ پیپلز پارٹی. چلے میں وائنڈ اپ کی طرف بھی جا رہا ہوں. میڈم یہ بتا رہا کہ چلے ٹھیک ہے کہ ماہ رمضان میں سندھ حکومت پہ اوپر ذمہ داری ہے کہ دودھ کھانے پینے کی چیزیں کچھ سستی ہوگی, کنٹرول کریں گے. وفاق سے تو ہمیں کوئی آسرا نہیں ہے, اس کے بعد وفاق نے جو کیا سب سے زیادہ تھرکول کا. علی خوشی صاحب کیا ہوگا 27 تاریخ میں, یہ بھی اعلانات ہوں گے کہ ماہ رمضان میں اگر کچھ نہیں ہوا تو وفاق کے لائے جی وفاق دے رہا ہے. دیکھیں جہاں ٹیکسیشن کی بات ہوئی تھی تو کرے گی کچھ, بینگ کوئلیشن پارٹنر ہم نے پروٹیسٹ لانچ کیا سنی تھی ہماری بات. کیا ہوگا سر, کچھ سمجھتے ہیں کہ نئے پاکستان میں, کیونکہ ابھی نوجوان بھی جو ہے دل برداشت ہیں کہ آپ نے کچھ ڈلیور نہیں کیا, کیونکہ 9 مہینے کا ہے تو صحیح مگر کہیں پہ ان کو نظر نہیں آ رہا کہ آپ کچھ کرنے جائیں. میں صرف ون لائنر کہوں گا کہ ہمیں اقتدار تک پہنچنے کے لیے 22 سال کی ہم نے جدوجہد کی. بالکل ایٹ لیسٹ 22 مہینے تو صبر کریں. چلے بہت شکریہ آبادی صاحب, اسرار آبادی صاحب, آپ نے وقت نکالا میرے پروگرام کے لیے. علی خورشید صاحب آپ کا بھی شکریہ, اور شرف نسا لگ رہا ہے شکریہ کہ آپ اسٹوڈیو میں تشریف لائیں, مگر طے ہے کہ 22 مہینے تو چاہیے اس ملک اور قوم کے لیے کچھ کرنے کے لیے, کیونکہ 22 سال اقتدار میں پہنچنے کے لیے یقیناً بڑی طویل جد و جہد ہے پاکستان تحریک انصاف کی. مگر اس وقت جو آوازیں آ رہی ہیں وہ بڑی خطرناک ہیں نوجوانوں کی, اور خاص طور پہ ڈیلی ویجز پہ کام کرنے والوں کی, کہ ماہ رمضان کا مہینہ کیسے گزرے گا. آفتاب مغری کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.